ईद का दिन था। मैं ड्यूटी के पास खड़ी थी। कुंडी बजी, सहन में इस समय कोई न था। मजीद अंदर आ गया। वो हमारे घर के बुजुर्गों से ईद मिलने आया था। ईद मुबारक कहते उसने मुझे इस अंदाज से छुआ कि गुस्से से बिबक सुर्ख चेहरा भांप कर जल्दी से आगे बढ़ गया। कुछ दिन गुस्सा बरकरार रहा, फिर दिलो जहन में एक अनजानी कसक जागी। ये कसक बढ़ते बढ़ते घाव होती गई। तभी बारिशों का मौसम आ गया। कोयल की कूक के साथ ये कसक भी बरहा की हुक बनकर कानों को छीदने और दिल को करेदने लगी। रूह को बेकल और तन को अंगारा करने लगी। फिर तो मन पागल ने मेरी एक न मानी। अरमानों की भीगी चादर ओढ़कर मैं रात की स्याही में छुपती छुपाती मजीद की बैठक के दर पर दस्तक देने जा पहुंची। उसका घर हमारे घर से मिला हुआ था और उसकी बीवी मेके गई हुई थी। वो घर में अकेला था। मैं इस समय सारे जहाँ में अकेली थी। हम दोनों मिले। वो भी शायद इसी दिन की राह देख रहा था। उसने अपनी शादी से पहले कसम खाई थी, मगर माँ के दबाव में उनकी भांजी से ब्याह रचा लिया। कसम बहला दी और मेरी मोहब्बत लूली लंगड़ी हो गई। आज मगर जैसे मेरी माजूर मोहब्बत को पर लग गए थे। आखिर इस किस्म का एक बार तो उसे ताना देती जिसको उसने खुद खाया और फिर खुद जूठा कर दिया। पहले तो मैंने इसको खूब जेली कटी सुनाई और बेवफाई के तानों से कलेजा छलनी किया। वो चुप सुनता रहा। फिर जब आंसुओं की धारा में सब शिकवे धुल गए तो हमने आलमे बेदारी में ही आलमे बाला की सैर कर ली। हमारी मोहब्बत झैल का किस्सा 2-4 दिन का नहीं, 10 बरस का था। अब मैं न चाहते हुए भी उसके पास जाने लगी। अपने कदमों पे इख्तियार न रहा। बुझी हुई राख को कुरेद कुरेद कर हमने चिंगारियों को फिर से फौंके मारी तो मोहब्बत का शोला जाग उठा। किस्सा मुख्तसर, अपनी वजूद की तमाम तरनाइयों और चाहतों की हाथों पाकीज़गी की बेदाग चादर को परे डालकर मैं उसकी हो गई। मुलाकातें रोज़ होने लगी। घर वालों का खौफ और दुनिया का धड़का जाता रहा। हम इन हदों को छू आए जिसकी इजाज़त मुआशरा नहीं देता। वो मेरी मोहब्बत में सियाना बन गया और मैं उसकी चाहत में अंधी हो गई। मोहल्ले में वो एक शरीफ नौजवान समझा जाता था, मगर इसी शराफत के लिबादे को ओढ़कर वो अब रातों को भी मिलने लगा। मैं उसी को इल्ज़ाम क्यों दूँ? दिल नादां पे किसका इख्तियार? भीगी रातों बरसती बारिशों में मैं यही थी जो इसका दर खटखटाया करती। उसकी माँ दवा खाकर मदहोश पड़ जाती और बीवी रूठ कर मेके जा बैठी थी। अपने जलते वजूद की तपश की ताब न लाते हुए वो बरसती बारिश में गली में निकल आता तो मैं भी आखिर इंसान थी। मोहब्बत के जज्बात जब अलाव का रूप धार लें तो खुद को संभालना महाल होता है। मैं ही सुलगती हुई घर की दहलीज पार कर लेती तो वो क्या करता? मुझे धक्का देकर तो वापस ना कर सकता था। अंजाम से नजरें चुरा ली। मैंने बहुत बार बाप की इज्जत और खुद को जान पर खेल कर रात के अंधेरे में सरहद पार की, जिसको बाबल की दहलीज कहा जाता है। इसने एक बार फिर कसम खा ली कि कुछ दिन ठहरो, मैं बीवी से तलाक का फैसला निपटा लूँ। ये बरादरी का मामला है और मेरी गर्दन इस हिस्से से बुरी तरह फंसी हुई है। तुमसे जल्द शादी कर लूँगा। एक बार फिर उसने सुनहरा ख्वाब दिखाया और एक बार फिर मैं उस ख्वाब के सुनहरेपन में जकड़ी गई। अंजाम से हम गाफिल थे, अंजाम हमसे गाफिल ना था। जब ने उसे आंखें दिखाई मैं थरथराने लगी। मजीद से मिन्नत की कि इस आने वाले घटना से निजात ना मिली तो मर जाऊंगी। क्या माँ बाप को मुंह दिखाऊंगी? उसने कहा, डरो नहीं। मैंने कसम खाई, एतबार करो और ममता का दिल ना कुचलो। मैं तुमसे शादी करने पर तैयार हूँ और फिर कोई खून नाहक अपने सर लेती हो। राज आश्कार होता है तो होने दो। हर तरह के हालात का मैं जिम्मेदार हूँ। इस कहानी में मेरा नाम आने दो। तुम्हारे घर वालों को मुझी से शादी किए बनेगी। नहीं करेंगे तो क्या करेंगे? वो तालीम याफ्ता हैं, उनको तुम्हारी जान और अपनी आन प्यारी नहीं। अब ये काम तो तुम ही करना है। अपनी माँ को एतमाद में लो, वरना मैं तो तुम्हारे बाप का दर खटखटा कर ये नहीं कहने वाला कि जल्दी से लुबना की शादी मुझसे कर दो, वरना तुम्हारे नामों उसका ताजमहल तुम्हारे सर पे गिरने वाला है। उफ, कैसी मुश्किल में डाल दिया था मजीद ने मुझे। दिल तो मेरा भी यही चाहता था कि खुद को हालात के हवाले कर दूं। तकदीर के हाथों में दुखों का मगर भारी खंजर भी था और मैं दुखों के खंजर को दिल में उतार कर भी मोहब्बत की माला गले में डालनी चाहती थी। दिल में अपने दामन में चाहत का फूल डालकर दिल के ताल पे रक्स कना आरजुओं की पींग में झूलना चाहती थी। हिम्मत करके माँ को राज बता दिया। वो कलेजा थाम कर रह गई। अब वो मोड़ आ चुका था कि तदबीर से भी तकदीर की स्याही ना डाल सकती थी। वालिद को हमराज करने का हौसला माँ में ना था
اور خاندان کے ماتھے پہ میرا یہ راز کلنک کا ٹیکا بن کے لگنے والا تھا۔ ایسے میں دادی نے ہمت کی اور میرے والد کے غصے کو قابو کر کے ان کو راہ سجائی کہ حل موجود ہے، خام خواہ اترانے کی ضرورت نہیں ہے، کالک لگ چکی، اب ہر سورج سے پہلے اس کو دھونے کی کوشش کرو۔ ہوش مندی کا تقاضا یہی ہے کہ مجید کا گلا جا پکڑو، اور وہ تمہاری بیٹی کو قبول کرنے پہ راضی ہے تو قاضی بلا لو۔ والد صاحب نے ایسا ہی کیا اور اعلان کر دیا کہ نکاح میں مجید کر دیا تھا، اب رخصتی ہوگی۔ یہ سن کر بھی سبھی عزیز سکتے میں آ گئے۔ مجید کی بیوی کو بھی اس کی میک کی خبر ہو گئی، وہ اپنے روٹھے رہنے پہ لعنت کر کے بلکنے لگی۔ وہ اب 8 آنسو روتی تھی اور میں نئی نویلی دلہن بن کر اس کی مہکتی سیج پہ چڑھ بیٹھی تھی۔ وقت مقررہ پر چاند سا بیٹا پالنے میں آ گیا تو ساس بھی ہر گم بلا کر پوتے کے پالنے کو چاؤ سے جلانے لگی۔ اب مجید کی پہلی بیوی کے میکے والوں کو تاؤ آیا، جو منتوں سے نہ مانے تھے، خود ہی بیٹی کو مجید کے در پر لائے اور گھر میں دھکیل کر پہنچا دیا۔ کہہ گئے کہ مرو یا جیو، اب تمہارا گھر یہی ہے اور مجید ہی شوہر ہے۔ ایک اور شادی کر لے یا 3 کر لے، مرد کو 4 کی اجازت تو ہے۔ جو مرتی کیا نہ کرتی، جو رانی تھی وہ رعایا بن کر رہنے لگی، اور میرا حکم گھر پہ مہارانیوں کی طرح چلنے لگا کہ جس کو پیا چاہے وہی سہاگن۔ مجید کے گھر والے اب میرے سامنے دبی زبان سے بات کرتے تھے اور سر جھکا کر چلتے، اور اس کی بیوی ٹھنڈے آہیں بھرتی تھی، پھر ان آہوں کو مجید کے ڈر سے دل ہی میں گھونٹ لیتی تھی۔ مجھ سے مگر زیر لب کہتی تھی، گھر کی مالکن بن گئی ہے تو کام بھی سنبھال۔ تب میں جواب دیتی کہ تو نے تو خود اپنے راج پاٹ کو لات ماری، کیوں اتنے دنوں روٹھ کر میکے جا بیٹھی تھی اور اپنے میاں کو اکیلا چھوڑ گئی تھی؟ اب میں ہوں مالکن، میں نے راج پاٹ سنبھالا ہے تو راج کو کاج سے کیا نسبت؟ تب ساس کو دکھ ہوتا، کہتی مل جل کر شرافت سے رہو، ورنہ کیا؟ یہ سانجے کی ہنڈیا ہے، یوں ہی رہی تو بیچ چراہے میں پھوٹے گی۔ بہتر ہے کہ اپنی بھانجی کو میکے بھجوا دو، مجھ سے اس کا یہاں رہنا برداشت نہیں ہوتا۔ بیٹی لبنہ، کیا تم کو خوف خدا نہیں؟ مگر اس کی لاٹھی بے آواز ہے۔ غرض اس تو میں گھر کا وہ حال ہوا کہ تو بھی رانی میں بھی رانی، کون بھرے پنگٹ کا پانی۔ وہ گھر کا کام نہ کرتی تو مجید سے پٹتی، رو رو کر فریاد کرتی، یہ موری کی اونٹ کیوں چبارے لگی؟ تو اپنی کرنی آپ ہی بھولی، میں کیوں تیرا کیا بھگتوں؟ میں جواب دیتی تو وہ گرا لگاتی۔ تب مجید پاؤں سے جوتا کھینچ اس کو دے مارتا کہ کہاں تو میرے دل سے اتری ہوئی اترن، اور کہاں یہ میرے من کی رانی، کہاں راجہ بوجھ، کہاں گنگوا تیلی کہ خود کو لبنہ سے ملاتی ہے۔ اب تو اس کے منہ کو آئی تو چٹیا سے پکڑ کر چلتا کر دوں گا۔ گھر میں سے جب مجید میری سوتن کو پھٹکارتا، میں پھول کر کپا ہو جاتی اور اپنی کامیابی پر کھل اٹھتی۔ اب اپنی نیلی چھتری والے کو تاؤ آیا، اس سے یہ ظلم کا تماشا دیکھا نہ گیا۔ اس نے فرشتوں کا اشارہ کیا، انہوں نے پروں کو پھڑپھڑایا اور اس آواز نے حضرت عزرائیل کو متوجہ کیا، ساتھ ہی میری بدبختی بھی جاگ پڑی۔ مجید لاہور جا رہے تھے کہ سکھر پاس ریل کے حادثے میں فوت ہو گئے۔ اس ہستی کو ہم دونوں عورتوں کے درمیان سے اچک لیا جو وجہ انات بنی تھی۔ مجھ کو میری سوتن اپنی سیج پر سے دھکا نہ دے سکی، مگر موت نے یہ وار کاری کر دکھایا۔ ہمارے علاقے میں کھلی چھٹی تھی، ہر آدمی کو آزادی تھی کہ چاہے انصاف نہ کر سکے پھر بھی جتنی بیڑیں چاہے پال لے، نکاح میں چاہے 10 رکھ لے، مگر ان کے حقوق کی پرواہ کس کو ہے؟ وہ تو اپنے رب کے پاس چلے گئے، مگر میں بیوگی کی سفید چادر اوڑھ کر 2 بیٹوں کے ساتھ بوڑھے ماں باپ کی دہلیز پہ واپس آ گئی۔ میری سوتن ان کی رشتہ دار تھی، برادری اس کے دکھ سکھ کی ذمہ دار تھی۔ مکان ساس کے نام تھا، وہ میری سوتن کو ملا اور ہر شے پہ اسی کا قبضہ ہو گیا۔ وہ 11 بھائیوں کی بہن تھی، جبکہ میرا ایک ہی بھائی تھا، وہ بھی 13 برس کا۔ اب ابا کہتے تھے، بدبخت، اگر تو غلط رستے نہ چلی ہوتی تو آج اتنی بڑی سزا نہ ملتی۔ میں تو مر جاؤں گا، جانے بعد کو تیرے بچوں کا کیا ہوگا؟ اور میں دل ہی دل میں چپکے کہتی تھی کہ آپ کو سزا ملی کہ سیدھے سباؤ مجید کو رشتہ نہ دیا، اور مجھ سے غلطی ہو گئی، لیکن مجھ کو سزا سوتن سے برتاؤ کرنے کے کارن ہو گئی۔ میں نے اس کا دل جلایا، غرور کیا،
اللہ نے اس غرور کی ایسی سزا دی کہ نہ شوہر رہا اور نہ غرور رہا، گھر سے بھی نکلنا پڑ گیا۔